बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रूहानी दुनिया चैनल को देखने वाले मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। मुशरिकीन मक्का का जुल्म व सितम बढ़ा तो अहले ईमान बारगाह रिसालत से इजाज़त पाकर मक्का शरीफ से मदीना हिजरत कर गए। फिर जब कुफ़ार ने गलबा इस्लाम से खौफ ज़दा होकर हुज़ूर पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल का नापाक मंसूबा बनाया तो बाहुक्म इलाही हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ हिजरत फरमाई। हिजरत के दौरान आपका सफ़र कैसे गुज़रा और गारे सूर में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ क्या वाक़या पेश आया, ये मैं आपको आज की वीडियो में बताऊंगी। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है, ऐसे इस्लामी वाक़यात को कुरान और हदीस की रोशनी में जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत के सफ़र पर रवाना होना था। इन्होंने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से पूछा, मेरे साथ दूसरा हिजरत करने वाला कौन होगा? तो जवाब मिला, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा होंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त चादर ओढ़े हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर पहुँचे और दरवाज़े पर दस्तक दी तो हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने दरवाज़ा खोला तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर अपने वालिद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को उठाया और कहा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए हैं और चादर ओढ़े हैं। ये सुनते ही हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बोल उठे, अल्लाह की कसम, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वक्त यकीनन किसी ख़ास काम से आए हैं। फिर आपने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चारपाई पर बिठाया तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे हिजरत की इजाज़त मिल गई है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बोल उठे, या रसूल अल्लाह, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, क्या मैं आपके साथ जाऊँगा? जवाब मिला, जी हाँ, तुम मेरे साथ जाओगे। फिर हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, आप इन दो ऊँटों में से किसी एक ऊँटनी को ले लें, बस मैंने ये ऊँटनी इसी सफ़र के लिए तैयार रखी है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ हिजरत फरमाई। कुफ़ार का सख्त पहरा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को अपने बिस्तर पर लिटाकर सूरह यासीन की तिलावत करते हुए इन कुफ़ार के सर पर मिट्टी डालते हुए निकल गए। रास्ते पे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कभी आगे तो कभी पीछे, तो कभी दाएं चलते तो कभी बाएं चलते। ये माजरा देखते हुए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अबू बकर, तुम ये क्या कर रहे हो? तो हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, या रसूल अल्लाह, मुझे खौफ है कि कोई आपके ताक में ना बैठा हो। जब आप पहाड़ सूर तक पहुँचे तो इस पहाड़ में एक गार था। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने अर्ज़ किया, कसम है इस ज़ात की जिसने आपको भेजा, आप ज़रा यहाँ ठहरिए, पहले गार में मैं जाऊँगा। अगर कोई कीड़ा हुआ तो कहीं वो आपको नुकसान ना पहुँचाए। फिर हज़रत अबू बकर गार में दाखिल हुए और जहाँ जहाँ सुराख देखे वहाँ वहाँ आपने चादर को फाड़ कर लगा दिया, लेकिन एक सुराख बाकी रहा और वहीं पर सांप था। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इस सुराख पर अपनी एड़ी रखकर बैठ गए। फिर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार में तशरीफ़ लाए और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के गोद में सर रखकर आराम करने लगे। जब सांप ने एड़ी देखी तो ढसना शुरू कर दिया। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को सांप के ढसने की इस कदर तकलीफ़ महसूस हुई, आपकी आंखों से आंसू जारी हो गए, लेकिन आप हिले झुले नहीं, कहीं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठ नहीं जाए।
لیکن جب آپ کے آنسو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک میں گرے تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ گئے اور دیکھا تو فرمایا، اے ابو بکر تم کیوں رو رہے ہو؟ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یا رسول اللہ، آپ پر میرے ماں باپ قربان، مجھے سانپ نے ڈس لیا ہے۔ پھر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لباب مبارک حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاؤں میں لگایا تو اسی وقت تکلیف اور سانپ کا زہر ختم ہو گیا۔ پھر جب صبح بیدار ہوئی تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر غار سے نکلے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس چادر نہیں ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، اے ابو بکر تمہاری چادر کہاں ہے؟ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میں نے اپنی چادر پھاڑ کر غار کے سوراخ میں نصب کی ہے۔ ادھر قریش کے لوگ حضرت ابو بکر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرتے کرتے غار کی طرف پہنچے۔ ان میں سے چند لوگ جلدی سے آ کر غار کی طرف جھانکنے لگے تو غار کے دہانے پر مکڑی کا جالا نظر آیا اور ساتھ ہی جنگلی پرندے نظر آئے۔ ان میں سے ایک نے کہا کہ غار میں کوئی نہیں ہے، لیکن ایک نے کہا غار کے اندر جا کر دیکھو، تو دوسرے نے جواب دیا کہ غار کے اندر جانے کی کیا ضرورت ہے، اگر کوئی جاتا تو یہ مکڑی کا جالا نہیں ہوتا۔ حضرت ابو بکر صدیق اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان لوگوں کو غار کے قریب دیکھا تو رونے لگے، اور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اللہ کی قسم میں اپنی جان کے لیے نہیں رو رہا، بلکہ مجھے یہ غم ہے کہ کہیں یہ لوگ آپ کو تکلیف نہیں پہنچائیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اے ابو بکر تم غم نہ کھاؤ، بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ بس قریش غار سے مایوس ہو کر ساحلی علاقوں کی طرف چلے گئے اور ساتھ ہی مکہ میں اعلان فرما دیا، جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پکڑ کر لائیں یا انہیں قتل کر دیں تو انہیں 100 اونٹ انعام میں دیں گے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس غار میں 3 دن اور 3 راتوں تک رہے۔ اس دوران حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آتے جاتے رہتے، اندھیرا پھیلنے کے بعد غار میں آ جاتے اور فجر ہونے کے وقت وہ غار سے چلے جاتے۔ قریش سمجھتے کہ ان لوگوں نے رات اپنے گھر میں گزاری ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی شام کے وقت ان کے لیے غار میں کھانا لایا کرتی۔ ان 3 راتیں گزرنے کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، آپ اب گھر چلی جائیں اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو باخبر کر دیں کہ ہمارے لیے رہبر کا انتظام کرے۔ حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئی اور پیغام دیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رہبر کا انتظام کیا۔ وہ رہبر رات کے اندھیرے میں پہنچا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس اونٹ کی آہٹ سن لی تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس اونٹ پہ سوار ہوئے اور مدینہ روانہ ہو گئے۔ مدینہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی خبر پہلے سے ہی پہنچ گئی تھی، اس لیے تمام لوگ روزانہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنے کا انتظار کرتے۔ آج کے اس واقعے سے ہمیں یہ سبق حاصل ہوتا ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ جس کا ساتھ دینا چاہے تو کوئی بھی اس بندے کو راستے سے نہیں ہٹا سکتا۔ میری آج کی ویڈیو غار سور کے بارے میں آپ کو دیکھنا اور سننا اچھا لگا ہو تو ویڈیو کو لائک کر کے شیئر کر دیجیے گا اور ساتھ ہی میرے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔